दोस्तों, ब्रेकिंग न्यूज विद मौज़म फ़खर में खुशामदीद। जनाब, आज इमरान खान साहब से मुलाकात का दिन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए एक और बड़ा इम्तहान, बल्कि अगर मैं ये कहूँ कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के लिए एक और तनाज़े की वजह बन गया, तो ये कहना भी कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की लीडरशिप न सिर्फ बाहम दस्तो गिरबान नज़र आ रही है, बल्कि एक दूसरे के ऊपर बराह रास्त इल्ज़ामात भी आयद किए जा रहे हैं, और इसकी बुनियादी वजह मोहतरमा अलीमा खान साहिबा बताई जा रही हैं, जिनकी तरफ से आज एक हुक्मनामा मौसूल हुआ और पार्टी की तरफ से उस हुक्मनामे को तस्लीम करने से इनकार कर दिया गया, जिसकी बुनियाद पर जनाब इस वक्त मोहतरमा जनाब जो है वो छत को फाड़कर आसमान पता नहीं उससे भी आगे कहीं निकलने के चक्रों में है। मामला यह है कि मोहतरमा अलीमा खान साहिबा की तरफ से इमरान खान साहब से मुलाकात के दिन के मौके पर एक ट्वीट किया गया, जिसका अक्स आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। इस पोस्ट के अंदर मोहतरमा अलीमा खान ने पार्टी कारकुनों को अडयाला जेल के बाहर जमा होने से रोक दिया और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के तमाम MPs, MNAs, सेनेटर्स और उहदेदारान को जनाब अडयाला जेल के बाहर इमरान खान के लिए जमा होने की हदायत की। ये जो पोस्ट है, इसमें मोहतरमा अलीमा खान साहिबा की तरफ से कहा गया है कि पार्टी क़यादत और मुंतखब नुमाइंदे अडयाला जेल पहुंचकर इमरान खान की रिहाई के लिए दबाव बढ़ाएं। उन्होंने ये भी कहा है कि ये वो वक्त है जब इमरान खान को अपने पार्टी MPs, MNAs, सेनेटर्स और ओहदेदारों की ज़रूरत है। अलीमा खान का कहना था कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब असम्बली के अरकान, सेनेटर्स और अरकान कौमी असम्बली बड़ी तादाद में अगर अडयाला जेल पहुँचती है तो इसके असरात इंतहाई अहम होंगे। उनका यह भी कहना था कि इस इकदाम से हुकूमत पर ज़रूरी दबाव पड़ेगा ताकि इमरान खान को इस्लामाबाद के शफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में इलाज के लिए मुंतकिल किया जा सके। अहम बात यह है कि बताया ये गया है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो सेक्रेटरी जनरल हैं जनाब सलमान अकरम राजा साहब, अलीमा खान साहिबा ने उनको एतमाद में लेकर ये पोस्ट की थी ताकि सलमान अकरम राजा साहब पार्टी लीडरशिप को अलीमा खान साहिबा के इन अहकामात से आगाह कर सकें। लेकिन सलमान अकरम राजा साहब के इस वक्त मोहतरमा अलीमा खान साहिबा के साथ 36 का आंकड़ा है, और मोहतरमा अलीमा खान साहिबा इस वक्त सलमान अकरम राजा को पसंद नहीं करते, और हालिया दिनों में सलमान अकरम राजा और अलीमा खान आमने सामने आते हुए और एक दूसरे के हवाले से सख्त बयानबाजी करते हुए भी नज़र आए थे। और सलमान अकरम राजा साहब ने मोहतरमा अलीमा खान के सख्त और नारवा रवैये की वजह से पार्टी सेक्रेटरी जनरलशिप से मुस्ताफ़ी होने का फ़ैसला भी किया था, और उन्होंने कहा था कि जैसे ही मेरी इमरान खान से मुलाकात हो जाएगी मैं इमरान खान के सामने अपना इस्तीफ़ा रख दूंगा, मैं पार्टी का सेक्रेटरी जनरल के ओहदे पर काम करने का मज़ीद मुतमन्नी नहीं हूँ। अच्छा, असूली तौर पर अलीमा खान साहिबा के ये जो तजवीज़ या उनकी जो अपील या उनका हुक्म जो भी आप उसे कहें, उसके सामने आने के बाद पार्टी की जानिब से ये जो हदायत हैं ये MPs, MNAs और सेनेटर्स हजरात तक मुंतकिल होनी चाहिए थी। लेकिन शेख वकास अकरम जो कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के सेक्रेटरी इत्तलात हैं, उनकी तरफ से भी स्टेटमेंट सामने आया जिसमें उन्होंने कहा कि जनाब हमें तो इस बात का पता ही नहीं है, हमें इल्म ही नहीं है कि अलीमा खान साहिबा की तरफ से इस तरह का कोई तजवीज़, अपील या हुक्म सामने आया है। उन्होंने कहा कि जनाब मैं तो पार्टी का पाबंद हूँ, अलीमा खान साहिबा पार्टी की कोई ओहदेदार नहीं है, ना वो पार्टी की चेयरपर्सन है, ना वो सेक्रेटरी जनरल है, ना ही उन्हीं के पास कोई ओहदा है। अलबत्ता वो इमरान खान की हमशीरा हैं, इस वजह से वो हमारे लिए एहतराम के लायक हैं। अलबत्ता अगर सलमान अकरम राजा साहब के साथ उनकी बात हुई होगी, जो कि यकीनन हुई होगी, सलमान अकरम राजा साहब की तरफ से पार्टी को इस तरह की कोई हदायत नहीं दी गई जिसमें खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के MPs, MNAs और सेनेटर्स हजरात को अडयाला जेल के बाहर जमा होने के बारे में जो अहकामात हैं वो दिए गए हों। लिहाजा चूँकि पार्टी के पास कोई हुक्म मौजूद नहीं है, लिहाजा वहाँ पर जाने या ना जाना ये हर एक रुकन की अपनी सवाबदीद है। अच्छा, इसका मतलब ये है कि आज अडयाला जेल के बाहर ना तो पार्टी के कोई MPs, MNAs और सेनेटर्स मौजूद होंगे और ना ही वर्कर्स, क्योंकि अलीमा खान साहिबा ने उनको आने से मना कर दिया है। इसी दौरान जनाब सलमान अकरम राजा साहब की एक मीडिया टॉक सामने आती है जिसमें उनका ये कहना है कि ये जो पार्टी के कारकुनान या
ایم پی ایز اور ایم این ایز ہیں ان کو اڈیالہ جیل کے باہر عمران خان صاحب کی رہائی کے لیے آنے کے لیے نہ تو کسی ہدایت کی ضرورت ہے نہ ہی کسی کے حکم کی ضرورت ہے. یہ اراکین اسمبلی کا فرض ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے لیے باہر نکلیں, اڈیالہ جیل کے باہر جمع بھی ہوں اور وہاں پر ان کی رہائی کے لیے آواز بھی بلند کریں. ان کو وہاں پر آنا چاہیے اور جو نہیں آئے گا اس کے پاس نہ آنے کی کوئی نہ کوئی ٹھوس وجہ ہونی چاہیے. یعنی انہوں نے علیمہ خان کے احکامات پر حرف بحرف عمل کرنے سے انکار کر دیا, جس کی بنیاد پر پاکستان تحریک انصاف اور سوشل میڈیا جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا ہے اس میں جو پارٹی لیڈرشپ ہے, خاص طور پر سلمان اکرم راجہ صاحب اور دیگر, ان کو لے کر تو جناب اس وقت خوفناک انداز میں جو ہے وہ تنقید کی جا رہی ہے. اگر آپ غور کریں تو محترمہ علیمہ خان صاحبہ کا یہ کہنا کہ اراکین ایم پی ایز جو ہے اراکین اسمبلی ایم پی ایز ایم این ایز اور سینیٹرز یہ اگر اسمبلیوں میں موجود ہیں تو پاکستان تحریک انصاف کی وجہ سے ہیں, پاکستان تحریک انصاف عمران خان کی وجہ سے ہے. یعنی اگر عمران خان ان لوگوں کے لیے الیکشن لڑنے کی ہدایت نہ کرتے, لوگوں کو یہ نہ میسج آتا کہ یہ عمران خان کا نمائندہ ہے, تو لوگ ان کو ووٹ نہ دیتے. لہٰذا ان کو پارٹی کی بجائے اپنی جو لائلٹی ہے وہ عمران خان کے ساتھ رکھنی چاہیے. اور اگر ہم غور کریں تو اس وقت خیبر پختونخوا اسمبلی میں تحریک انصاف کے ایم پی ایز کی تعداد 92 ہے, پنجاب اسمبلی میں ایم پی ایز کی تعداد 105 ہے, قومی اسمبلی کے اندر تحریک انصاف کے ایم این ایز کی تعداد 79 ہے, سینٹ کے اندر تحریک انصاف کے جو سینیٹرز ہیں جو کہ ان کے ٹکٹ پر جو الیکشن جیتے ہیں ان کی تعداد 16 بتائی جاتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ قومی اسمبلی میں لیڈر آف دی اپوزیشن محمود خان اچکزئی بھی پاکستان تحریک انصاف کے ووٹوں کے ذریعے ہی اپوزیشن لیڈر کے عہدے پر فائز ہوئے ہیں. اسی طریقے سے لیڈر آف دی اپوزیشن سینٹ جو ہیں راجہ ناصر عباس صاحب وہ بھی پاکستان تحریک انصاف کے ہی ووٹوں کی منہون منت ہیں. تو ان تمام اصحاب کی موجودگی کے اندر اگر پی ٹی آئی کا کوئی ایم پی اے ایم این اے سینیٹر یا عہدیدار وہ اگر اڈیالہ جیل کے باہر نہیں پہنچتا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ خود عمران خان صاحب کو رہائی کرانے یا رہائی کے لیے حکومت پر دباؤ ڈالنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور ایسی صورتحال میں اگر عمران خان صاحب کے لیے جو مشکلات ہیں اس میں اضافہ ہو تو پھر یہ کہنا کہ اس وقت پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ ایک بی ٹیم کا کردار ادا کر رہی ہے سہولت کاری کے لیے عمران خان صاحب کے خلاف, تو یہ کہنا بھی کچھ زیادہ غلط نہیں ہوگا. امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ سب کچھ اس موقع پر ہو رہا ہے جب اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر 7 مئی کو القادر ٹرسٹ کیس میں مرکزی اپیل کی سماعت ہونے جا رہی ہے, اور عمران خان صاحب کی درخواست کے باوجود اسلام آباد ہائی کورٹ نے سزا معطلی کی درخواستوں کو خارج کر دیا ہے, ان کو انٹرٹین نہیں کیا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو جیل میں رکھنا, قید میں رکھنا پاکستان تحریک انصاف کی موجودہ لیڈرشپ کی شاید ضرورت ہے, اور اسی وجہ سے علیمہ خان کی اپیلوں پر کان دھرنے کی ضرورت کو محسوس نہیں کیا گیا. اور نتیجہ سب کے سامنے ہے, علیمہ خان صاحب آئیں گی, وہاں پر آ کر کچھ دیر دھرنا دیں گی, بیٹھیں گی, سورج غروب ہونے کے بعد وہ گاڑی کو سلف ماریں گی اور جناب واپس اسلام آباد. یہی ہوتا آ رہا ہے, مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہی ہوتا رہے گا ایک طویل عرصے تک. اپنے کا ضرور اظہار کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. 999 کمیونیکیشن ڈیجیٹل میڈیا اور یوٹیوب چینلز کی دنیا میں بڑی کامیابیاں سمیٹنے کے بعد اب ویب نیوز, ویب چینل اور یوٹیوب نیوز چینل کی طرف قدم بڑھا رہا ہے, جس کے لیے ہمیں ملک بھر میں رپورٹرز کی ضرورت ہے. خواہش مند حضرات و خواتین نیچے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں. واٹس ایپ +92 309 1226 999.